अस्सलाम वालेकुम साइटेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का एस्ट्रोलॉजिकल वर्क लेकर। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट वीक है साइटेरियस आपके लिए। जैसा कि आपको ये पता है कि आप सोलर सिस्टम में तीसरे स्टार हैं जिनका एलिमेंट ऑफ लाइफ फायर है, आग, आतिश। सो एरीज के साथ, ल्यूज के साथ और सैजिटेरियस के साथ ये हफ्ता थोड़ा सा प्रॉब्लमैटिक रहेगा। ल्यूज के लिए इसलिए कि उनका सन उनके 12वें घर में है, आपके लिए इसलिए कि आपका सन 8वें घर में है। 8th हाउस अच्छा घर नहीं है सूरज के लिए, लेकिन बहरहाल सूरज जिस हाउस में भी जाता है उस हाउस की बहुत सारी कमियों को दूर कर देता है। तो 8वें घर की जो कमियां थी, कमज़ोरियां, जो 8वें घर को बैतुल खौफ कहते हैं, बैतुल नुकसानात, बैतुल हादसात, इवन हमारा हमसाया मुल्क तो उसे बैतुल खौफ भी लिखता है, बैतुल मौत लिखता है सॉरी, और उसी से जजमेंट करता रहता है। लेकिन खैर वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में इसे खौफ और हादसात का घर तो माना जाता है, बीमारी का घर भी माना जाता है। सूरज आकर वहाँ उस खौफ, बीमारी और हादसात के पहलू को थोड़ा कम तो करेगा, लेकिन वो एरिया एज अ सैजिटेरियन आपके लिए कोई बड़ा परफेक्ट एरिया नहीं है। और सूरज इस हफ्ते और अगले 2 हफ्तों तक के लिए इधर ही रहने वाला है, लेकिन उसके बाद बहरहाल ये पॉजिटिव होगा। लेकिन अभी तो समझकर चलने की ज़रूरत है कि अगर सूरज कमज़ोर हुआ, क्योंकि वो सोर्स ऑफ एनर्जी आपके लिए है, आपकी फायर नेचर के लिए है, आपकी फितरी सलाहियतों को वो डेवलप करता है, और वो कमज़ोर हालत में है तो आपके यहाँ कुछ कमज़ोरी तो आएगी। लेकिन उस कमज़ोरी में कुछ अजाला 11 और 12 तारीख को हो जाएगा, जब सूरज अपनी आला तरीन सतह पर होगा, औज या अरूज के घर में होगा, अरूज के नुक्ते पर होगा 11 जुलाई को और 12 जुलाई को। तो उस वक़्त आपको कुछ एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ मिलेंगी। उन एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ में एक और चीज़ जो 4 जुलाई से ऐड हो गई हुई है, वो आपके 8वें घर में वीनस आ चुका हो। तो सूरज, वैसे वीनस वहाँ पर कमज़ोर होता, 8वें घर में वीनस भी कमज़ोर हो जाता है आपके लिए, तो उसकी कमज़ोरी की वजह से आपको रोमानवी डिस्ट्रक्शंस आती, नाराज़गियाँ सामने करना पड़ती, मंगनी कर लेट हो जाता, शादी डिले में चली जाती, इस तरह की ख़राबी पैदा होती कि आपका आपसी एतमाद हस्बैंड एंड वाइफ का, या जो रोमानवी पेयर्स होते हैं उनमें आपसी एतमाद का फुकदान पैदा होता। लेकिन सूरज की सपोर्ट की वजह से उसकी कमज़ोरी में कमी आई है और वो कुछ स्टेबल, एवरेजली स्टेबल चलता रहेगा। लेकिन फिर भी अगर इस अरसे को अवॉइड किया जाए फॉर द बिग मिशंस ऑफ लाइफ, स्पेशली इन रिलेशनशिप, तो अच्छा रहेगा। कुछ अरसे बाद चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, लेकिन फ़िलहाल अगर अवॉइड किया जाए, जैसे मैंने ल्यूज़ को बोला कि अवॉइड किया जाए, ऐसे में आपको भी यही कहूँगा कि अवॉइड किया जाए तो अच्छा है। बाकी आपकी निजी लाइफ है, आपको डिसीजन अगर लेना है, कोई बहुत ज़रूरी है और उसके बगैर काम आगे चल नहीं सकता, तो ठीक है, ले लीजिए। मैं एंड पर रेमेडीज़ आपको ज़रूर दूंगा। उन रेमेडीज़ से इस नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ 8th हाउस को बैलेंस किया जा सकता है। जो दूसरी खबर है वो 9th हाउस में मार्स 3 जुलाई को अपीयर हो चुका है, और इसकी अपीयरेंस अब आपको भरपूर अंदाज से सपोर्ट कर रही है समंदर पार तालीम के हसूल के लिए। अगर कोई स्टूडेंट सैजिटेरियस है और वो समंदर पार आला तालीम के हसूल के लिए जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, और उनका जाना उनके लिए एनर्जीज़ की वजह भी बनेगा, ट्रीटमेंट की वजह भी बनेगा, मकासद की तकमील की वजह भी बनेगा, आसानी की वजह भी बनेगा, और जाना भी आसान होगा और जिन मकासद के लिए जाना है वो भी पूरे हो जाए। फिर इसका दूसरा फ़ायदा ऐसे लोगों को होगा जिनके अंदर बुढ़ापा जज्बात के तौर पर ज़्यादा आ गया था, जिस्मानी तौर पर नहीं आया था, लेकिन इमोशनल वीकनेसेस रहती थी, किसी चीज़ के करने को दिल नहीं, ना सुबह अच्छी लगे, ना रिश्ते अच्छे लगे, ना औलाद अच्छी लगे, ना कुछ करने को दिल करे। मार्स 9वें घर में जाके जज्बाती कैफियत को बढ़ाएगा, एनर्जी लेवल इंक्रीज़ करेगा। इस एनर्जी लेवल के इंक्रीज़ होने से कुव्वते हयात, लाइफ फोर्स इंक्रीज़ करेगी। बट एक छोटी सी कमज़ोर खबर फिर आपके सामने दे रहा हूँ कि मरकरी 8 तारीख को इसी 9वें घर में कमज़ोर हो जाएगा। तो वो स्टूडेंट्स जो सैजिटेरियस हैं और अभी इस खित्ते में है, होमलैंड पर है, तो उन लोगों को थोड़ी सी कमज़ोरी का सामना करना पड़ेगा।
لیکن جو لوگ بیرون ملک چلے جائیں گے انہیں بہرحال کچھ فیسلٹیز مل جائے گی. جو یو کے میں ہیں، جو یو ایس میں ہیں، انہیں اس کا اثر اتنا زیادہ نہیں ہوگا. ایک اور خبر دے کر پھر بات کو سمیٹتا ہوں. جوپیٹر آپ کا رولنگ آپ کے فرسٹ ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہے. جب وہ فرسٹ ہاؤس میں ریٹروگریڈ تھا تو فطری صلاحیتوں میں کچھ کمزوری تھی، وہ بہرحال افورڈیبل تھی. اب آپ کافی عرصے سے اس کے عادی ہو گئے تھے، لیکن اب ایک تیسرا پلینٹ مرکری بھی ریٹروگریڈ ہو گیا. تو آؤٹ آف 7 پلینٹس میں سے 4 ریٹروگریشن فارم میں چل رہے ہیں، صرف 4 ڈائریکٹ چل رہے ہیں. ان 4 کے ڈائریکٹ ہونے میں جو ریشو آف سکسیس تھا، جب وہ 5 تھے، جب مرکری بھی ان کا ساتھ دے رہا تھا ڈائریکٹ سٹارز کا، تو ریشو آف سکسیس ذرا ہائی تھا. اب کیونکہ وہ 4 رہ گئے ہیں اور ریٹروگریڈ زیادہ ہو گئے ہیں، تو اب ریشو آف سکسیس تھوڑا کمزور پڑے گا. تو تھوڑی ذہانت کو، تھوڑی قسمت کو، تھوڑے وقت کو، تھوڑی جو اویلیبل اپورچونیٹیز ہیں انہیں اب محتاط اندازے سے آگے لے کر چلنا ہوگا. سیٹرن کی ریٹروگریشن تو بہرحال آپ کے لیے فیوریبل ہے، کیونکہ اس کی ریٹروگریشن کی وجہ سے کمزوری آئی، وہ کمزور ہوا. جب وہ کمزور ہوا تو آپ کے مال کے معاملات جو وہ روک رہا تھا وہ ذرا آزادانہ انداز سے آپ کی زندگی میں روانی سے آنے لگے. تو اس کی کمزوری تو آپ کو زیادہ تنگ نہیں کرے، لیکن جوپیٹر اور مرکری کی کمزوری آپ کو تھوڑا تنگ کرے گی. اس سے لیک آف لک لائن آئے گا اور لیک آف مائنڈ اسکلز آئے گا. سو یو ہیو ٹو کیئرفل. اور اب ریمیڈی کیا ہے کہ چاہے جوپیٹر ہو، چاہے سیٹرن ہو، چاہے مرکری ہو، تمام طرح کی ریٹروگریشن آپ دور کر سکتے ہیں روبی سٹون سے، بلو سفائر سٹون سے، یلو سفائر سٹون سے. یہ ایسے سٹونز ہیں جن کی ریڈیشن اس طاقت کی ہے کہ وہ ان سب ریٹروگریشنز کو بیلنس کر سکتی ہے. اینڈ آپ اپنی صلاحیتوں سے اپنے ٹائم کو بھرپور انداز سے کنورٹ کر سکتے ہیں اپنی عزت میں، اپنی صحت میں، اپنے رشتوں میں، اپنی مالی کامیابیوں میں، اپنی ذاتی قسم کی کامیابیوں میں، اعتماد میں اضافہ کر سکتے ہیں، مینٹل ابیلٹیز کو انہینس کر سکتے ہیں، اوورسیز ٹریولنگ کے لیے اقدامات کر سکتے ہیں، انویسٹمنٹس کر سکتے ہیں. اس کے لیے چاہے روبی پہنیں، چاہے بلو سفائر پہنیں، چاہے یلو سفائر پہنیں، ساتھ میں سورہ شمس دن میں 7 دفعہ ضرور کنسیڈر کریے. اینڈ کوشش کریے کہ سورہ واقعہ رات میں 1 دفعہ تو ضرور پڑھیں. مغرب سے رات شروع ہو جاتی ہے، اگلے دن فجر تک چلتی ہے. چاہے تہجد میں پڑھ لیں، چاہے مغرب کے بعد پڑھ لیں، چاہے عشاء کے بعد پڑھ لیں، یا ادروائز 2-2:30 بجے جب بھی آپ پڑھ سکیں اسے رات میں ضرور پڑھیں. اس سے وہ خیر اور برکت بھی میسر آ جائے گی جس خیر اور برکت کی وجہ سے پھر جو کچھ حاصل ہوگا وہ کبھی ریورس نہیں ہوگا، آگے ہی جائے گا، پیچھے نہیں ہٹے گا انشاءاللہ. امید کرتا ہوں میری دی ہوئی انفارمیشن آپ کے خوب کام آئے گی. ایک چھوٹی سی خبر رہ گئی. اگلے ہفتے 16 جولائی کو، 16 اور 17 جولائی کی درمیانی رات کو چاند گرہن ہوگا، اور آپ کے ہاں وہ 2nd ہاؤس میں ہوگا. اینڈ یو نو 2nd ہاؤس از اے ہاؤس آف مٹیریل ایڈوانٹیج. اس کے کیا اثرات رہنے والے ہیں اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بیان کروں گا. کلو اس لیے دے دیا کہ اگر کوئی چیز سمیٹ سکتے ہیں تو ابھی سے سمیٹ لیجیے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جاتے جاتے میری درخواست آپ سے یہ ضرور رہے گی کہ جب اس انفارمیشن سے آپ اپنی زندگی میں کسی بھی خوشی کو حاصل کریں، کسی بھی کامیابی کو حاصل کریں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے. اللہ حافظ.